तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। सरजमीन अरब के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी हो गई। प्यारे दोस्तों, अरब वो खिता है जहां पे इस्लाम का ज़हूर हुआ और जहां से नूर हिदायत की ये किरणें निकलकर पूरी दुनिया में फैली। लेकिन ये बात भी याद रखने वाली है कि अरबी वो खिता है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका के मुताबिक कयामत का आगाज होगा और कयामत की निशानियां भी यहीं से पूरी होना शुरू होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से इरशाद करदा कयामत की निशानियां अरब में पूरी होना शुरू हो चुकी हैं। इसी सिलसिले में एक कदम आगे बढ़ाते हुए मुत्तहिदा अरब अमारात ने एक ऐसे प्रोजेक्ट की पुष्ट पनाही की है जिससे कयामत बेहद नजदीक दिखाई देने लगी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अरब के खित्ते के बारे में वाज़ेह हिदायत और अहकाम मौजूद है, लेकिन मौजूदा अरब हुक्मरान इस बारे में बिल्कुल भी सीरियस नहीं है और वो दुनियावी मुफादात के लिए उन तमाम लोगों से अपने ताल्लुकात बढ़ाने में कोशा नजर आते हैं जिनसे कुरान और हमारा दीन वाज़ेह अल्फाज में मना फरमाता है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसी सिलसिले में एक ऐसा कदम उठाया है कि जिसने पूरे खित्ते को हिलाकर रख दिया है। ये कौन सा कदम है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खित्ता अरब के बारे में कौन कौन सी पेशगोइयां मौजूद हैं, आइए आज की वीडियो में इसका तफसीली जायजा लेते हैं। प्यारे साथियों, गुज़श्ता कुछ अरसे में अरब ममालिक अपनी तेल की दौलत की वजह से दुनिया भर में बेहद अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। खास तौर पर 1967 की अरब इसराइल जंग के दौरान और इसके बाद से अरब ममालिक की जानिब से तेल की सप्लाई को महदूद कर देना और पूरी दुनिया का एक बड़े मुआशी बहरान का शिकार हो जाना इनकी अहमियत को बढ़ा चुका है। इसके साथ साथ अरब ममालिक हर तरह से मगरबी ताकतों के बेहद नजदीक है और इसकी वजह है इन ममालिक में मौजूद तेल के ज़खायर की हिफाजत पे मगरबी फोर्सेस का मौजूद होना। इस सिलसिले में सऊदी अरब में तो अमेरिका के कई फौजी अड्डे तक मौजूद हैं। दीगर अरब ममालिक में भी अमेरिकी फौजी अड्डे मौजूद हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अमेरिकी अड्डे सऊदी अरब में ही हैं। यही नहीं बल्कि पिछले कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि अरब खित्ते में मॉडर्नाइजेशन के नाम पर एक बड़ी तब्दीली देखने में आ रही है। तकरीबन तमाम के तमाम अरब ममालिक में शराब और मंशियात को तेजी से फरोग मिल रहा है और इसे इंसान का एक इनफरादी फेल करार देते हुए रियासत की जिम्मेदारियों में से दीनी अहकामात को वाज़ेह तौर पर नजरअंदाज किया जा रहा है। इसके साथ साथ पूरी की पूरी अरब दुनिया में नाच गाने और मॉडर्नाइजेशन के नाम पर खवातीन को मर्दों के शाना बशाना खड़े करने की तहरीकें भी पूरे जोरों शोर से चल रही हैं। हाल ही में सऊदी अरब की जानिब से खवातीन की ड्राइविंग पर से पाबंदी उठाना, मुख्तलिफ शोबों में खवातीन को नुमाइंदगी देना और रियाज सीजन फेस्टिवल जैसे कई इवेंट्स मुनक्किद करवा कर अरब अवाम को नाच गाने में मशगूल कर देना इसकी सबसे अहम मिसालें। 14 फरवरी सन 2024 यानी चंद दिन कबल ही मुत्तहिदा अरब अमारात ने अरब जमीन पर पहले हिंदू मंदिर का इफ्तिताह किया है। इस इफ्तिताह के लिए इन्होंने इंडिया के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को भी बतौर मेहमान खसूसी इनवाइट किया था। नाज़रीन, यहाँ पर रुक के हम पहले आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम बता दें। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी कि जब तक ऊंट और बकरियां चराने वाले यानी अरब के बद्दू लोग बेहद दौलतमंद ना हो जाएं और आपस में बड़ी बड़ी इमारतें बनाकर मुकाबलाबाजी न करने लगे, शराबें खुले आम न पी जाने लगे और बेहयाई को फरोग न मिलने लगे, यहां तक कि इस खित्ते में बुतों की वापसी हो जाए तो तुम कयामत का इंतजार करना। प्यारे साथियों, एक और हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह हुक्म मौजूद है कि सरजमीन अरब से बुत प्रस्तों और यहूदियों को मुकम्मल तौर पर निकाल दिया जाए और इस हुक्म पे खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुकम्मल तौर पर अमल भी करवाया था। अब आप अंदाजा करें कि अरब दुनिया में कैसे दुनिया की सबसे बड़ी बड़ी इमारतें बनाने के मुकाबले चल रहे हैं। दुबई के बुर्जुल खलीफा के मुकाबले में सऊदी अरब जद्दा में जद्दा टावर तामीर कर रहा है और भी बड़े बड़े मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं। इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी होती है कि ऊंची ऊंची इमारतें बनाने के मुकाबले चल रहे हैं। यहां तक कि सऊदी अरब की जानिब से जद्दा टावर तामीर किए जाने के ऐलान के बाद हाल ही में मुत्तहिदा अरब अमारात ने एक और बहुत बड़े प्रोजेक्ट का ऐलान कर दिया है। इस प्रोजेक्ट में पहले से बने हुए बुर्ज खलीफा, जो अब भी दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग है, इसके इर्द गिर्द रिंग शेप स्ट्रक्चर को तामीर किया जाएगा। इस रिंग शेप स्ट्रक्चर में बड़े ही अजीबो गरीब फीचर्स रखे गए हैं। इस रिंग शेप पे चलने वाली ट्रेन और इलेक्ट्रिक कारों समेत यहाँ पे निहायत जदीद तरीन ऑफिसेज और बिल्डिंग्स भी होंगी। कई बड़े बड़े सतूनों पे कायम ये वसीओ अरीज रिंग यानी दायरा
دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی سے مزین کیا جائے گا۔ ایک لحاظ سے سب سے زیادہ بڑی اور اونچی عمارتیں تعمیر کرنے کا یہ خبت اس وقت پاگل پن کی حدوں کو چھو رہا ہے۔ اس سب پہ آخری مہر متحدہ عرب امارات نے اس مندر کے افتتاح سے ثبت کر دی ہے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مندر کے افتتاح سے چند روز قبل متحدہ عرب امارات کی 4 ریاستوں میں بے حد عجیب و غریب بارشوں اور اولوں کے طوفان آئے، جنہوں نے کئی دن تک وہاں پہ شدید ژالہ باری کی اور اس وجہ سے انفراسٹرکچر کا بھاری نقصان کیا۔ اس وجہ سے اس مندر کی افتتاح کی تقریبات کو بھی کم کرنا پڑا، لیکن پھر بھی متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ زاید ال نہیان نے اس افتتاح کو مؤخر یا کینسل نہیں کیا۔ اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ عرب حکمران اپنی دولت کو بڑھانے اور مفادات کو حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہے۔ یہ شدید طوفان جو اس سے پہلے عرب کے پورے خطے کی تاریخ میں آج تک ریکارڈ نہیں کیا گیا، یہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے ایک وارننگ ہو سکتی ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عرب حکمران تو کیا، عرب عوام بھی اس قسم کی وارننگ کو سیریس لینے پر بالکل بھی تیار نہیں ہے۔ ناظرین، خطہ عرب میں تبدیلیوں کی بنیاد رکھی جا چکی ہے۔ عرب کے ریگزار سرسبز و شاداب میدان بن رہے ہیں، بارشوں کی مقدار میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، عرب میں شراب اور جوئے کو قانونی حیثیت دی جا چکی ہے۔ خطہ عرب میں پہلی بار مسلمان حکمرانوں کے ہاتھوں بتوں کا گھر یعنی مندر بھی تعمیر ہو چکا ہے، یعنی قیامت کے آنے کی تمام نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں۔ اس سب کے باوجود کہ ہم مسلمانوں کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کی شکل میں یہ تمام پیشگوئیاں موجود ہیں، لیکن ہم ان سے کچھ بھی سیکھنے کو تیار نہیں ہیں۔ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا اور قیامت یقیناً آ کر رہے گی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم مسلمان اس سے پہلے اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں یا نہیں، اور کیا اپنی اس ہٹ دھرمی کے باعث ہم شیطانی لشکر کا حصہ تو نہیں بن جائیں گے۔ متحدہ عرب امارات میں آنے والے اس بھیانک طوفان کی وجہ سے وہاں پہ بے شمار تباہی ہوئی ہے، لیکن اس تباہی کو اب بھی وہاں کے حکمرانوں نے سیریس نہیں لیا اور پہلی بار سرزمین عرب پر بتوں کی پوجا شروع ہونے جا رہی ہے۔ ان تمام اعمال کو یہ کہہ کر جسٹیفائی کیا جاتا ہے کہ ہمارے ملک میں موجود ہندو کمیونٹی کو عبادت کرنے کی جگہ فراہم کرنا ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ ناظرین، سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب اسلام ایسی کسی اجازت سے صریحاً منع کرتا ہے اور یہود و نصارہ کے ساتھ دوستی کرنے تک سے منع فرما دیا گیا ہے، تو اس سب کی کیا ضرورت ہے؟ اس سے بھی زیادہ حیرتناک بات یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات سمیت کسی بھی عرب ملک کا قانون سرزمین عرب پہ دیگر مذاہب کی ایسی عبادت گاہوں کی تعمیر کی اجازت نہیں دیتا، اور نہ ہی ایسی کسی عبادت گاہ کی ڈیمانڈ متحدہ عرب امارات میں موجود ہندو کمیونٹی یا انڈیا کی جانب سے کی گئی تھی۔ یہ متحدہ عرب امارات کے امیر شیخ زید بن ال نہیان کی جانب سے خیر سگالی کے مظاہرے کے طور پر بنایا گیا مندر ہے، جس کا رقبہ 27 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے، یعنی یہ متحدہ عرب امارات میں کسی بھی بڑی مسجد سے بھی زیادہ بڑا رقبہ ہے۔ یہود و ہنود کی دوستی اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے عرب حکمران اپنی حدود کراس کر چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سلسلہ اب کہاں پر جا کر رکے گا۔ ایک طرف متحدہ عرب امارات کی سرزمین انڈیا کے بعد سب سے بڑا مندر تعمیر کر رہی ہے، تو دوسری جانب سعودی عرب میں اسرائیلی فلائٹس کی اجازت بھی دے دی گئی ہے۔ وہ سرزمین جہاں پہ یہود کو قدم رکھنے کی بھی ممانعت تھی، ایک بار پھر یہودیوں کے قدموں تلے رون دی جائے گی۔ عالمی استعماری طاقتوں کی رسا کشی اور مغربی طاقتوں کے سامنے سر جھکانے کی یہ رسم نہ جانے کب تک جاری رہے گی۔ یہ سب کر کے یہ حکمران یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ملک و قوم کے لیے اچھا کام کر رہے ہیں، جبکہ یہ صریحاً ہمارے دین کی خلاف ورزی ہے۔ مسلمانوں کی عظمت اور سربلندی صرف اور صرف ہمارے دین پر عمل کرنے میں ہے، اور اس بات کو ہم مکمل طور پر فراموش کر چکے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، لیکن اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے انتہائی اہم اور ضروری ہے۔ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔